रजब का वो महीना मदीना की फ़िज़ाओं में अभी सुकूत था, लेकिन तारीख़ के उफ़क़ पर एक तूफ़ान जन्म ले चुका था। अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह अन्हु का इंतकाल हो चुका था और वो अहद ख़त्म हो गया था जिसने बरसों तक उम्मत को एक मरकज़ पर जोड़े रखा। उनकी ज़िंदगी ही में जिस शख्स के लिए बैत ली गई थी वो अब तख्ते इक़्तिदार पर बैठ चुका था, यज़ीद बिन मुआविया। लेकिन इक़्तिदार का ताज हमेशा सुकून नहीं लाता, कभी कभी वो खौफ की आग भी साथ लाता है। यज़ीद के सामने सबसे बड़ा सवाल सल्तनत की तौसी नहीं बल्कि अपनी हुकूमत की बका था। मदीना में 3 नाम थे जो उसकी नींदों को बेचैन किए हुए थे: इमाम हुसैन, अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर, अब्दुल्ला बिन उमर। ये वो शख्सियात थीं जिन्होंने यज़ीद की वली अहदी को दिल से तस्लीम ना किया था। यज़ीद को अंदेशा था अगर इनमें से किसी ने खिलाफत का दावा कर दिया तो हिजाज में आग भड़क उठेगी, और अगर इमाम हुसैन ने कदम बढ़ाया तो इराक़ की ज़मीन बगावत से लरज़ उठेगी। यूं इक़्तिदार की हिफाजत उसके लिए दीन और इखलाक से बड़ा मसला बन गई। चुनाचा उसने मदीना के गवर्नर वलीद बिन उक़बा को ख़त लिखा, अमीर मुआविया की वफ़ात की खबर दी और साथ ही सख्त हुक्म भेजा, हुसैन, इब्ने उमर और इब्ने ज़ुबैर को फ़ौरन बुलाओ और इनसे बैत लो। जब तक बैत ना करें इन्हें छोड़ना मत। मदीना अभी इस खबर से बेखबर था, लेकिन गवर्नर के महल में बेचैनी की लहर दौड़ चुकी थी। वलीद जानता था कि यह हुक्म सिर्फ एक सियासी इक़दाम नहीं बल्कि एक ऐसी चिंगारी है जो पूरे अरब को आग में झोंक सकती है। वो घबरा उठा। उसने अपने नायब मरवान बिन हुक्म को बुलाया। मरवान सख्त मिजाज, संग दिल और इक़्तिदार की सियासत को बखूबी समझने वाला। उसने मशवरा दिया, इन्हें इसी वक्त बुलाओ। अगर बैत कर लें तो बेहतर, वरना तीनों के सर कलम कर दो। अगर आज न रोका तो कल ये तीनों अलग अलग मकाम पर खड़े होकर खिलाफत का दावा करेंगे और फिर इन्हें काबू करना नामुमकिन हो जाएगा। अलबत्ता इब्ने उमर वो क़िताल के ख्वाह नहीं जब तक खिलाफत खुद उनके पास ना आए। ये मशवरा सिर्फ एक राय ना थी, ये आने वाले खून की पेशगी तहरीर थी। मदीना की रात गहरी हो रही थी, लेकिन तारीख़ की आँख खुल चुकी थी। इक़्तिदार अपनी बका के लिए तैयार था और हक़ अपने इम्तिहान के लिए, और यूं शहादत इमाम आली मकाम के असबाब खामोशी से तरतीब पा रहे थे। मदीना की वो रात जब खामोशी तकदीर की सांसें सुन रही थी। मरवान के सख्त मशवरे के बाद वलीद बिन उक़बा ने फ़ौरन क़ासिद रवाना किया। उस वक्त इमाम हुसैन और अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर मस्जिद नबवी में मौजूद थे। वक्त भी गैर मामूली था, ऐसा वक्त जब वलीद किसी से मुलाकात नहीं करता था। इसी गैर मामूली सात ने दोनों को चौंका दिया। क़ासिद ने पैगाम दिया। उन्होंने कहा, तुम चलो, हम अभी आते हैं। इब्ने ज़ुबैर ने इमाम से आहिस्ता कहा, आपका क्या ख्याल है, ऐसे वक्त में बुलाने की क्या वजह हो सकती है? इमाम ने गहरी बसीरत से फरमाया, मेरा गुमान है कि अमीर मुआविया का इंतकाल हो चुका है और वो चाहते हैं कि खबर आम होने से पहले हमसे यजीद की बैयत ले ली जाए। इब्ने ज़ुबैर ने सर हिलाया, मेरा ख्याल भी यही है। फिर सवाल आया, आपका इरादा? इमाम ने फरमाया, मैं अपने चंद जवानों को साथ लेकर जाऊंगा। अगर मामला नाजुक हो जाए तो एहतियात ज़रूरी है। ये एहतियात खौफ न थी, ये हिकमत थी। आप चंद जानिशारों के साथ रवाना हुए, मकान के बाहर उन्हें मुतय्यन किया और फरमाया, अगर मैं तुम्हें बुलाऊं या मेरी आवाज़ बुलंद सुनो तो फ़ौरन अंदर आ जाना। जब तक मैं बाहर ना आऊं अपनी जगह से न हटना। फिर आप अंदर दाखिल हुए, सलाम किया, वक़ार के साथ बैठ गए। वलीद ने खबर सुनाई, अमीर मुआविया का इंतकाल हो चुका है और यजीद की बैयत दरकार है। इमाम ने ताज़ियत फरमाई, फिर निहायत वक़ार से कहा, मेरे जैसा शख्स इस तरह खुफिया बैयत नहीं करता और ना मेरे लिए मुनासिब है कि छुप कर बैयत करूं। अगर आप बाहर निकलकर लोगों को जमा करें और सबके सामने दावत दें तो बात और है। ये इनकार नहीं, उसूल का ऐलान था। वलीद सुलह पसंद था। उसने कहा, अच्छा, आप तशरीफ़ ले जाएं। इमाम उठे, मगर उसी लम्हे मरवान बिन हकम भड़क उठा। उसने वलीद से कहा, अगर आज इन्हें जाने दिया तो फिर कभी काबू न पा सकोगे, मगर बहुत से खून बहने के बाद इन्हें कैद कर लो, बैयत करें तो बेहतर, वरना कत्ल कर दो। ये अल्फाज
اقتدار کی بے چینی تھے۔ امام نے یہ سنا تو پوری شان کے ساتھ کھڑے ہوئے اور فرمایا، اے ابن الزرقہ، کیا تو مجھے قتل کرے گا یا یہ؟ خدا کی قسم تو جھوٹا ہے اور کمینہ ہے۔ یہ الفاظ ڈر کے نہیں یقین کے تھے، اور پھر آپ وقار کے ساتھ باہر تشریف لے آئے۔ مروان نے تلخی سے ولید سے کہا، تم نے میری بات نہ مانی، یہ بہترین موقع تھا، تم انہیں قتل کر دیتے۔ ولید نے گہری سانس لی اور کہا، تم پر افسوس، کیا تم مجھے ایسا مشورہ دیتے ہو جس میں میرا دین تباہ ہو جائے؟ کیا میں صرف اس لیے نواسہ رسول کو قتل کر دیتا کہ وہ یزید کی بیعت نہیں کرتے؟ اگر مجھے دنیا بھر کا مال دے دیا جائے تب بھی میں ان کے خون سے اپنے ہاتھ آلودہ نہ کروں۔ خدا کی قسم، قیامت کے دن جس سے حسین کے خون کا سوال ہوگا وہ اللہ کے سامنے خفیف المیزان ہوگا۔ یہ الفاظ ایک گواہی تھے کہ حق کو پہچاننے والے دشمن کے خیمے میں بھی موجود ہوتے ہیں۔ مروان نے ظاہرداری سے کہا، تم ٹھیک کہتے ہو، مگر اس کے دل میں یہ بات اتر نہ سکی۔ مدینہ کی رات ختم نہ ہوئی تھی مگر تاریخ نے فیصلہ لکھ دیا تھا۔ ایک طرف اقتدار کی بے چینی، دوسری طرف حسین کا وقار، اور یوں کربلا کی راہ مدینہ کی انہی خاموش گلیوں سے شروع ہو چکی تھی۔ ولید کے دربار سے واپسی کے بعد امام حسین کے دل میں ایک گہری کشمکش برپا تھی۔ بیعت یزید آپ کے ضمیر کو قبول نہ تھی۔ یزید بن معاویہ نہ اہل تقوی تھا، نہ اس کا تقرر اس شورائی طریق پر ہوا تھا جو خلافت راشدہ کی بنیاد تھا۔ آپ کے نزدیک یہ قیصر و کسریٰ کی طرز کی پہلی شخصی حکومت تھی، اور حسین اس طرز کے سامنے خاموش مہر تصدیق نہیں بن سکتے تھے۔ مگر حالات بھی ایسے نہ تھے کہ علل اعلان علم بغاوت بلند کر دیا جائے۔ مدینہ کی فضا نازک تھی اور ہر قدم ایک طوفان کو جنم دے سکتا تھا۔ ادھر عبداللہ بن زبیر حکمت اور تدبیر سے کام لیتے رہے، وہ ولید کے قاصدوں کو ٹالتے رہے اور بالآخر اگلے دن مدینہ منورہ سے نکل کر مکہ مکرمہ چلے گئے۔ سارا دن تلاش ہوتی رہی مگر وہ ہاتھ نہ آئے۔ شام ڈھلی تو ولید بن عقبہ نے دوبارہ امام کے پاس پیغام بھیجا۔ آپ نے فرمایا، اس وقت ممکن نہیں، صبح ہونے دو، پھر دیکھا جائے گا۔ ولید نے مان لیا، لیکن حسین فیصلہ کر چکے تھے۔ اسی رات آپ نے اہل و عیال اور عزیز و اقارب کو جمع کیا اور مدینہ سے ہجرت کا ارادہ فرما لیا۔ گھر والوں کو تیاری کا حکم دیا اور خود تنہا مسجد نبوی کی طرف روانہ ہوئے۔ روضہ رسول پر حاضر ہوئے، نوافل ادا کیے۔ پھر جب دست بستہ کھڑے ہو کر سلام عرض کیا تو آنکھوں سے اشک بے اختیار بہنے لگے۔ یہ صرف شہر سے جدائی نہ تھی، یہ نانا صلی اللہ علیہ وسلم کے شہر سے رخصتی تھی۔ یہ وہی مدینہ تھا جہاں بچپن کے دن گزرے، جہاں جوانی کی بہاریں کھلیں، جہاں ہر گلی میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی یاد مہکتی تھی۔ یہ شہر آپ کی والدہ کا مدفن تھا۔ یہیں بھائی آرام فرما تھے، یہیں ہر اینٹ آپ کو پہچانتی تھی۔ مگر اب اسی شہر میں قیام دشوار ہو چکا تھا۔ مدینے سے شہ قونین کا نور نظر نکلا، وطن سے بے وطن ہو کر وطن کا تاجور نکلا۔ یوں امام پاک اپنے اہل و عیال کو ساتھ لے کر مدینہ منورہ سے مکہ مکرمہ کی طرف روانہ ہو گئے۔ اسی دوران محمد بن حنفیہ نے عرض کیا، بھائی، آپ سے بڑھ کر مجھے کوئی عزیز نہیں۔ میری رائے یہ ہے کہ جہاں تک ممکن ہو یزید کی بیعت سے الگ رہیں اور کسی مخصوص شہر کا رخ نہ کریں۔ دیہات اور ریگستانوں میں قیام کریں، اپنے قاصد بھیجیں۔ لوگ اگر آپ کی بیعت کریں تو اللہ کا شکر ادا کریں، اور اگر کسی اور پر متفق ہو جائیں تو آپ کے فضل و کمال میں کوئی کمی نہ آئے گی۔ مجھے اندیشہ ہے کہ اگر آپ کسی شہر میں قیام کریں گے تو اختلاف پیدا ہو جائے گا۔ ایک گروہ آپ کے ساتھ ہوگا اور دوسرا مخالف، پھر تلواریں اٹھیں گی اور سب سے پہلے آپ نیزوں کا نشانہ بنیں گے۔ پھر اس امت کا سب سے معزز شخص جس کا حسب و نسب سب سے بلند ہے، اسی کا خون ارزاں ہو جائے گا اور اہل بیت کو ذلت کا سامنا کرنا پڑے گا۔ یہ سن کر امام نے فرمایا، بھائی، پھر میں کہاں جاؤں؟ محمد بن حنفیہ نے کہا، مکہ کا رخ کریں، اگر وہاں اطمینان ہو جائے تو کوئی سبیل نکل آئے گی، اور اگر وہاں بھی سکون نہ ملے تو ریگستانوں اور پہاڑوں کی طرف چلے جائیں، ایک مقام سے دوسرے مقام تک منتقل ہوتے رہیں، حالات کا جائزہ لیتے رہیں، کیونکہ جب واقعات سامنے آتے ہیں تو رائے زیادہ درست ہو جاتی ہے۔
इमाम ने फरमाया, भाई तुमने खैर ख्वाही की है, मुझे उम्मीद है कि इंशाअल्लाह तुम्हारी राय बेहतर साबित होगी। ये कहकर आप उठे और मस्जिद की तरफ तशरीफ़ ले गए। तारीख खामोश थी मगर आसमान गवाह था। ये सफ़र महज मदीना से मक्का का न था, ये सफ़र मदीना से करबला की तरफ था। मदीना की रात ख़त्म हो चुकी थी लेकिन आजमाइश की सुबह अभी तुलू होना बाकी थी। हुसैन ने मदीना छोड़ दिया मगर दरअसल उन्होंने एक शहर नहीं, एक अहद को पीछे छोड़ा था। ये हिजरत सिर्फ जान बचाने के लिए न थी, ये उसूल बचाने के लिए थी। ये बैत से इनकार नहीं, ज़मीर की बका का ऐलान था। मक्का की तरफ बढ़ते कदम खामोश थे मगर तारीख उनकी चाप सुन रही थी। अब सवाल ये था कि क्या मक्का पनाह देगा? क्या अहले इराक़ खामोश रहेंगे? क्या इक़्तिदार हुसैन को सुकून से जीने देगा? नहीं, अब वाक़यात तेज़ी से आगे बढ़ेंगे। ख़त आएंगे, वादे होंगे, दावतें दी जाएंगी और फिर एक ऐसा फ़ैसला होगा जो क़यामत तक हक़ व बातिल के दरमियान लकीर खींच देगा। अगले हिस्से में हम देखेंगे कि मक्का में क़याम के दौरान कूफा से आने वाले ख़ुतूत, मुस्लिम बिन अकील का सफ़र और वो हालात जो करबला की सरज़मीन तक ले गए। ये दास्तान अभी शुरू हुई है और इसका हर बाब उम्मत के ज़मीर को झंझोड़ने वाला है। जारी रहेगा।